बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत सईद बिन जुबैर के हवाले से ये वाक़या नकल किया जाता है कि बनी इसराइल का अल-जर्रार बिन कशफ नामी एक इबादत गुज़ार शख्स था। वो दिन भर रोज़ा रखता और रात भर इबादत करता था। एक रात जब वो पिछले पहर सोया तो उसने ख्वाब देखा कि उसको अपने शहर की सबसे खूबसूरत फहाशा औरत बुतों की पूजा करते दिखाई गई और इशारा मिला कि इसको तबलीग करो। जब आँख खुली तो अल-जर्रार बिन कशफ बहुत हैरान हुआ कि मैं उस फहाशा के अड्डे पर कैसे जाऊँ। सारे लोग मुझे शक की निगाह से देखेंगे। खैर, उसने ख्वाब को अहमियत ना दी और दिन भर रोज़ा रखा और रात सारी इबादत की। जब सुबह उसकी आंख लगी तो उसको फिर वही ख्वाब आया। लगातार आबिद को यही ख्वाब 3 रातों में आया तो चौथी सुबह वो उस फहाशा औरत के घर पहुंच गए। फहाशा ने जब देखा कि शहर के सबसे बड़े आलम मेरे घर में आए हैं तो इसने खूब खिदमत की। जब बुजुर्ग आबिद ने अपने आने का मकसद बयान किया कि मैं तो तुम्हें एक खुदा की इबादत के लिए तबलीग करने आया हूँ, तो फहाशा कहने लगी कि बेशक मैं बुतों की पूजा से उकता गई और मैं एक खुदा की कायल हूँ, लेकिन मैं तब तक ईमान ना लाऊंगी जब तक अल्लाह पाक को खुद ना देख लूँ। वो आबिद बुजुर्ग बहुत परेशान हुए कि इस औरत ने कैसी अजीब शर्त रख दी कि इसको कैसे अल्लाह का दीदार नसीब होगा। खैर, उस आबिद ने फहाशा से ये वादा लिया कि अब वो दोबारा जिस्म का कारोबार नहीं करेगी। कुछ ही दिन गुजरे कि घर में फाकों का आलम शुरू हो गया। आहिस्ता आहिस्ता उस फहाशा औरत ने घर का सामान बेचना शुरू कर दिया। उसकी सिर्फ एक ही 4 साल की बेटी थी। एक दिन जब वो भूख के मारे रोने लगी तो फहाशा ने अपने घर से तांबे की एक देचकी पकड़ी और बेचने के लिए बाजार चली गई। वो जानती थी कि इस देचकी की कीमत 2 सिक्कों से ज़्यादा नहीं है। बाजार में वो जिस भी तांबासाज के पास वो देचकी लेकर जाती तो हर तांबासाज इसकी देचकी की बजाय इसके चुस्त बदन की कीमत लगाता और उसको गुनाह की दावत देता। जब वो किसी को देचकी दिखाती तो अक्सर तांबासाज तो उसका हाथ ही पकड़ लेते। वो बार बार लोगों को बताती कि वो तौबा कर चुकी है, अब ये काम नहीं करूँगी। खैर, कोई इसको 80 सिक्के तो कोई 100 सिक्कों की ऑफ़र करवाता। वो ये जान चुकी थी कि ये लोग हवस के पुजारी हैं, बस मेरे जिस्म की ही कीमत लगा रहे हैं, जबकि इस देचकी की कीमत तो सिर्फ 2 सिक्के हैं। वो मायूसी के आलम में ये सोचती हुई बाजार से निकल रही थी कि कैसे ईमान वाले लोग हैं जो मजबूरियां खरीदने बैठे हैं। इससे बेहतर तो यही है कि मैं बेईमान ही रहूं। इतने में अचानक एक बारिश जवान लड़का उस फहाशा को आवाज़ लगाता है, बहन, क्या इस देचकी को मुझे बेचेंगी? ये बाजार की बिल्कुल आखिरी दुकान थी। फहाशा औरत ने देचकी उसकी मेज़ पर रख दी। उस बारिश लड़के ने देचकी को उल्ट पुल्ट कर देखा और बिना फहाशा के चेहरे पर नज़र डाले 2 सिक्के मेज़ पर रख दिए। उस औरत ने सिक्के उठाए और घर आ गई। वो उस लड़के के रवैये से बहुत मुतासिर हुई कि चलो, कोई तो मिला जिसने मेरी शक्ल सूरत के नहीं बल्कि देचकी के ही पैसे दिए हैं। अगले दिन उसी फहाशा औरत ने फटा पुराना बुरखा पहना और नकाब करके उसी तरह एक देचकी पकड़ी और दोबारा उसी तांबे के बाजार में पहुंच गई। उसने अपनी हालत ऐसी बना ली कि देखने वाले को लगे ये एक गरीब बुढ़िया है। वो सब ताजरों के पास गई। वो जिस तांबासाज को अपनी देचकी दिखाती वो उसे तोल कर कहता 2 सिक्के मिलेंगे। वो औरत कहती 6 सिक्कों में बेचूंगी, पर कोई तांबासाज उसे 2 सिक्कों से ज़्यादा देने को तैयार न था। वो बहुत हैरान हुई कि यही कल इस देचकी को 80 से 100 सिक्कों में ख़रीदने के लिए तैयार थे और आज मैं कह रही हूँ कि मैं एक गरीब और मेरी बेटी बीमार है तो कोई भी मुझे इस देचकी के बदले 6 सिक्के देने को तैयार नहीं। इसका मतलब कि ये लोग अल्लाह के पुजारी तो नहीं, ये तो हफ्स परस्त हैं और ख़ूबसूरत जिस्मों के पुजारी हैं। खैर, आखिर में इसी बारिश खूबसूरत लड़के की दुकान पर पहुँची जिसने कल इसी तरह की देचकी 2 सिक्कों में ख़रीदी थी।
وہ نوجوان اپنے کام میں مصروف تھا۔ غریب بڑھیا کے بیس میں اس فحاشہ عورت نے کہا، میں یہ برتن بیچنے کے لیے لائی ہوں اور میں اسے 6 سکوں میں بیچوں گی، کیا آپ 6 سکے دیں گے؟ تانبا ساز نے پوچھا، 6 سکوں میں کیوں؟ اس عورت نے بات بناتے ہوئے کہا، میری بیٹی بیمار ہے، ڈاکٹر نے اس کے لیے نسخہ لکھا ہے جس کی قیمت 6 سکے ہیں۔ تانبا ساز نے دیچکی لے کر کہا، ماں یہ دیچکی بہت عمدہ اور نہایت قیمتی ہیں، اگر آپ بیچنا ہی چاہتی ہیں تو میں اسے 80 سکوں میں خریدوں گا۔ برقعے میں لپٹی بڑھیا عورت کا روپ دھارے اس فحاشہ نے کہا، کیا تم میرا مذاق اڑا رہے ہو؟ تانبا والے نے کہا، ہرگز نہیں، میں واقعی اس دیچکی کے 80 سکے دوں گا۔ یہ کہہ کر اس نے برتن لیا اور بوڑھی عورت کے ہاتھ میں 80 سکے دے دیے۔ بوڑھی عورت بہت حیران ہوئی، دعا دیتی ہوئی جلدی اپنے گھر کی طرف لوٹ پڑی۔ الجرار بن کشف، جنہوں نے اس فحاشہ کو امان لانے کو کہا تھا اور اس عورت نے یہ شرط رکھی تھی، جب تک میں اللہ کو نہ دیکھ لوں میں ایمان نہ لاؤں گی، وہ عابد کہتے ہیں کہ دونوں دن اس عورت کے ساتھ ہونے والے واقعات میں نے بھی اپنی آنکھوں سے دیکھے تھے۔ اتفاق سے میں دونوں دن اسی بازار میں تھا جب وہ عورت 80 سکے اس نوجوان تانبا ساز سے لے کر چلی گئی تو عابد الجرار بن کشف فرماتے ہیں کہ میں اس لڑکے کے پاس گیا اور اس سے کہا، بیٹا لگتا ہے آپ کو کاروبار نہیں آتا، بازار میں کم و بیش سبھی تانبے والے اس دیچکی کو تولتے تھے اور 2 سکوں سے زیادہ کسی نے اس کی قیمت نہیں لگائی، لیکن آپ نے 80 سکوں میں اسے خریدا۔ وہ لڑکا نہایت ادب سے بولا، میں نے برتن نہیں خریدا ہے، میں نے اس کی بچی کا نسخہ خریدنے کے لیے اور 1 مہینے تک اس کی بچی کی دیکھ بھال کے لیے پیسے دیے ہیں۔ میں نے اسے اس کے لیے یہ قیمت دی ہے کہ گھر کا باقی سامان بیچنے کی نوبت نہ آئے۔ عابد کہتا ہے، میں سوچ میں پڑ گیا۔ فتح الباری کی حدیث قدسی 6502 ہے، جس کو امام بخاری اور امام احمد بن حنبل نے بھی روایت کیا ہے۔ اللہ پاک فرماتا ہے، جس نے میرے لیے ولی کو تکلیف دی، میرا اس کے خلاف اعلان جنگ ہے، اور میرا بندہ کسی چیز کے ساتھ میرا تقرب حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے تو مجھے وہ اس سے بھی زیادہ پسند ہے جو میں نے اس پر فرض کیا۔ میرا بندہ جب نوافل کے ساتھ میرا قرب حاصل کرتا ہے تو میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں، اور جب میں اسے محبت کرنے لگوں تو اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، اور میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، اور اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، اس کا قدم بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے، اور جب وہ مجھ سے دعا مانگتا ہے تو میں اسے دیتا ہوں، اور جب بخشش طلب کرتا ہے تو میں اسے بخش دیتا ہوں، اور جب میری پناہ میں آنا چاہتا ہے تو میں اسے پناہ دیتا ہوں۔ دوستو، اپنے آس پاس نظر رکھیے، غریبوں کی مدد کریں، بوڑھوں کا سہارا بنیں، اور خاص کر بیوہ عورتوں اور یتیم لڑکیوں کی دل کھول کر مالی امداد کیا کریں تاکہ وہ کہیں جسم بیچنے جیسے مکروہ کاموں میں نہ گھس جائیں۔ بے شک مجبوری ہی انسان کو برائی کی طرف لے جاتی ہے۔ آئیے آج سے عہد کرتے ہیں کہ ہم صدقہ و خیرات کو اپنی زندگی کا ایک خاص مقصد بنا لیں۔ اے اللہ پاک، اس ویڈیو کے تمام سننے والوں کے گناہ معاف فرما دے اور بروز قیامت ہمارے حساب میں نرمی فرما۔ اللہ پاک ہماری زندگی کو ہر قسم کے حسد اور شر سے پاک فرما دے اور تمام ضرورت مندوں کی ضرورتیں پوری فرما دے۔ کمنٹ سیکشن میں آمین لکھنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔